इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। यकीनन इसमें कोई शक नहीं कि हमारे बच्चे हमें बहुत प्यारे लगते हैं। इनके पैदा होने पर ख़ानदानी तौर पर हम बहुत खुशियां मनाते हैं और फिर इनके बारे में हमारी ख्वाहिश भी यही होती है कि ये आसमान पर चमकते हुए सितारों की तरह हमेशा झिलमिल करते नजर आएं। जब लोग इनके कामों की तारीफ करें और हमें इनके बारे में बताएं कि ये बहुत अच्छे बच्चे हैं, आपने इनकी बहुत अच्छे तौर पर तालीम और तरबियत की है, तो फिर हम अपने आप से यकीनन ये कह सकें कि हमने इन बच्चों की परवरिश करने का अपना हक अदा कर दिया। जब वो छोटे छोटे होते हैं तो बचपन का ये ज़माना जो हमारा उनके साथ गुजरता है वो यकीनन बहुत अच्छा होता है। वो अपनी तोतली तोतली बातों से ना सिर्फ हमें खुश करते हैं बल्कि वो हमारे अजीज़ों को, हमारे रिश्तेदारों को, मुआशरे में हमारे दोस्तों को भी खुश करते हैं। मगर मेरे अजीज़ों, एक वक्त आ जाता है जब ये बड़े हो जाते हैं तो फिर हमारे इख्तलाफात इनके साथ शुरू होते हैं, हमारा इनके साथ लड़ाई झगड़ा शुरू हो जाता है। और कई दफ़ा हम तो लड़ाई झगड़ा नहीं करते मगर ये लड़ाई झगड़ा करते हैं। ये हमारी तौक़ुआत पे पूरे ही नहीं उतरते तो फिर हम मायूस हो जाते हैं, या कई दफ़ा ये हमसे मायूस हो जाते हैं। और घर जो है वो एक ऐसा मैदान जंग बन जाता है जहाँ हर कोई लड़ाई और झगड़े के मूड में होता है। इस पर तुर्रा ये कि हमारे बच्चे अपने आप को सही समझते हैं और हम अपने आप को सही समझते हैं। और ज़िंदगी के इस दौर में हम अपने ज़िंदगी के नाजुक तरीन दौर से गुज़रते हैं जब खुशी का इम्कान दूर दूर तक नज़र ही नहीं आता। और यही हमारा आज का मौजू है, हमारे बच्चों के साथ रिश्तों का हुसीन इम्तिजाज। याद रखिए, बच्चा जिसको हम बड़ा भोला भाला समझते हैं, जब ये पैदा होता है देखने में तो ये गुगलू मुगलू सा नज़र आता है और हम समझते हैं कि इसको इस दुनिया का कुछ भी पता नहीं। लेकिन ये इतना गुगलू मुगलू ज़हनी तौर पर नहीं होता। ये इन तमाम जगहों को, अपने वालिदैन को, अपने तमाम रिश्तों को बड़ी तेज़ी से सीख रहा होता है। ये आलमे हैरत में भी होता है। इससे मुराद ये है कि ये बड़ा हैरान होता है उन तमाम चीज़ों को और उन तमाम अमलों को जो इसके इर्द गिर्द हो रहे होते हैं, निहायत हैरत से देखता है, यानी ये हैरान हो जाता है। लेकिन जल्द ही ये आलमे शौक़ में भी चला जाता है। ये बहुत शौक़ रखता है इन तमाम चीज़ों को सीखने का और इनको एंजॉय करने का। इसमें कोई शक नहीं कि बच्चे पैदा होने के बाद बहुत दूर तक नहीं देख पाते। ये तकरीबन 1 फुट से 1.5 फुट तक देख पाते हैं, बाकी चीज़ें इनके लिए धुंधली होती हैं। सो याद रखिए कि वालिदैन, माँ और बाप जब इनसे बात करें तो नज़दीक होकर तकरीबन 1 और 1.5 फुट के फासले से इनसे बातचीत शुरू करें। इनकी आंखें शुरू में रोल करती हैं, बहुत ज़्यादा इधर उधर होती हैं, लेकिन जितनी ज़्यादा आप इनके साथ बातचीत शुरू करेंगे तो इनकी आंखें फिक्स होना शुरू होंगी। अब इनका वो वक्त शुरू हो जाता है जब दुनिया में तमाम वाक़यात को जो इनके इर्द गिर्द होते हैं, अपने वालिदैन की आंखों में उन वाक़यात की एक्सेप्टेंस और रिजेक्शन को देखते हैं। इसकी मिसाल देखिए, अगर बाहर एक धमाका होता है या घर के अंदर धमाका होता है, लाइक बैलून फटता है जो आपने इनकी पहली सालगिरह पे फुलाया था, अचानक ठा करके फट जाता है, तो ये फौरी तौर पर अपने वालिदैन की आंखों में देखते हैं। अगर इनके वालिदैन भी डर जाते हैं तो ये भी सारी ज़िंदगी जब भी बैलून फटेगा ये डर जाएंगे। मगर अगर इनके वालिदैन इस धमाके को एक नॉर्मल धमाके के तौर पर लेते हैं और उसका कोई नोटिस नहीं लेते तो ये भी ऐसे ही करेंगे। अगली मिसाल लीजिए, जब ये बच्चे चलते चलते कहीं गिर जाते हैं और फौरी तौर पर माँ या वालिदैन हाय करते हैं, बच्चे की भी हाय निकल जाती है, बल्कि वो वालिदैन से भी ज़्यादा हाय निकल जाती है। वो समझता है मेरे नाल पता नहीं की बढ़िया। वो ज़ोर ज़ोर से रोने लगता है, बल्कि वो ज़्यादा रोने लगता है,
اگر بہن بھائی اور رشتہ دار بھی بھاگ کر جھپٹ کر اس کو پکڑیں اور اس کو تسلی دیں، میرے عزیزو یہ وہ وقت ہوتا ہے جب بچہ آپ کے ری ایکشن کو اپنے اندر ایک سپنج کی طرح جذب کر رہا ہوتا ہے۔ میری والدہ اکثر جب میں گر جاتا تھا تو وہ کہتی تھی کیڑی دا آٹا ڈل گیا۔ میں اس وقت کیڑی کو ڈھونڈتا تھا اور اس کے آٹے کو ڈھونڈتا تھا، دراصل وہ میری توجہ کہیں اور لگا رہی ہوتی ہے۔ آج تک مجھے نہ کیڑی نظر آئی تے نہ ادا آٹا نظر آیا، لیکن یہ ضرور سمجھ آ گئی کہ یہ کوئی بڑی بات نہیں تھی۔ آپ بھی اپنے لیے کوئی کڑیا بنا سکتے ہیں، ورنہ کیڑی تے ادا آٹا تے موجود ہی ہے، جڑا ساڈا ڈگن دے بعد وہ بھی ڈل جاندہ ہے۔ یاد رکھیے کہ یہ چھوٹے چھوٹے ننے ننے بچے جو یقیناً خدا نے ہمیں ایک بہت بڑے تحفے کے طور پر دیے ہیں، اب ان کی ٹریننگ کا وقت آ جاتا ہے۔ یہ تھوڑے سے بڑے ہو جاتے ہیں، یہ چلنے پھرنے لگتے ہیں، یعنی ان کو پہیے لگ جاتے ہیں۔ والدین کے لیے اور خاص طور پر ماؤں کے لیے یہ بہت بڑا چیلنج ہوتا ہے کہ ان کو کس طریقے سے ٹرین کیا جائے۔ عام طور پر ہم لوگ بچوں کی ٹریننگ کچھ اس طرح سے کرتے ہیں کہ ہم ان سے کہتے ہیں کہ تم یہ نہ کرو وہ نہ کرو، ان سے ناراض ہوتے ہیں، کئی دفعہ ان کو تھپڑ بھی مار دیتے ہیں، کئی دفعہ ان کو ڈانٹ دیتے ہیں۔ مگر میرے عزیزو یاد رکھیے کہ یہ تمام باتیں جو کہ ہم جمع خرچ کے طور پر ان سے کرتے ہیں، اس کو بچے تقریباً 7% مناسب طور پر سمجھتے ہیں اور پھر اس کا عملی مظاہرہ بھی کرتے ہیں، لیکن 97% بچے ہماری باڈی لینگویج کو دیکھتے ہیں اور ہماری ٹون آف وائس کو دیکھتے ہیں، اور وہ یقیناً اچھے طور پر سمجھتے ہیں اگر ہم ان کو بہت پیار سے اور باڈی لینگویج میں بہت زیادہ ہی یا گلے لگا کر یا محبت کا اظہار کر کے ان کو تعلیم دیں۔ مگر اس کا اثر 7% ہی ہونا ہے۔ 70 سے 80% وہ ہماری واکی ٹاکی کی لینگویج کو سمجھتے ہیں، یعنی جو ہم کرتے ہیں وہ اس کی نقل کرتے ہیں۔ ہمارے جسموں میں بھی اور ان کے جسموں میں بھی مرر نیورونز ہوتے ہیں، جو وہ ہماری چال ڈھال سے، ہمارے کاموں سے، ہمارے عمل سے سیکھتے ہیں۔ باقی سب کچھ فزل آؤٹ ہو جاتا ہے، یعنی دھواں بن کے پخ سے اڑ جاتا ہے۔ بچوں کو جب بھی ڈانٹنا ہو تو کوری وٹیں، یعنی اپنی آنکھوں سے اس کا اظہار کریں۔ اگر پھر بھی بات نہ بنے تو تھوڑا سا جھٹکا ہلکا پھلکا لگایا جا سکتا ہے بچے کو، کندھا پکڑ کے اس کا، مگر یہ ممکن نہیں ہے کہ جتی لا لئے اور ان کو مارنا شروع کر دیں۔ اگرچہ اس میں کوئی شک نہیں کہ تھوڑی سی تعداد میں یہ بچے ایسے بھی ہوتے ہیں کہ جو معاشرے میں بتاتے ہیں کہ میری کامیابی دا راز ماں دے چھتر چے۔ کبھی کبھی تو یہ چھتر کا استعمال ہو سکتا ہے سال میں 1-2 دفعہ ہلکا پھلکا، مگر میرے عزیزو ڈانٹ ڈپٹ یا مار پیٹ چونکہ ذہن پر ایک ایسی نیگیٹو تھنکنگ کو جنم دیتی ہے، ایک ایسا منفی رد عمل ہوتا ہے جس میں وہ ڈانٹ ڈپٹ کو اور چھتروں کو تو برداشت کر لیتے ہیں اور کھانا بھی پسند کرتے ہیں، کیونکہ یہ ان کے لیے آسان ہوتا ہے بنسبت کہ وہ اپنی عادتوں کو بدلیں، جنہیں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ٹھیٹ بن جاندے۔ یاد رکھیے کہ خداوند یسوع مسیح نے فرمایا، بچوں کو میرے پاس آنے دو، ان کو منع نہ کرو، کیونکہ آسمان کی بادشاہی ایسوں ہی کی ہے۔ میرے عزیزو بچوں کو تو پھولوں کی طرح اسی طور پر رکھنا ہے جیسے خداوند یسوع مسیح فرماتے ہیں، کیونکہ اس نے ان سے بہت پیار کیا اور ہمیں بھی ان سے پیار کرنے کی ضرورت ہے۔ یہی ہمارے خداوند یسوع مسیح کی انجیل ہے۔ خداوند تیرا شکر ہو، آمین۔